लाहौर में भाटी गेट के करीब मां बेटी सेवरेज लाइन में गिर गई। 24 साल सादे की लाश मिल गई। 10 माह की बच्ची की तलाश के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन जारी। खातून की सास का कहना है शोरकोट से लाहौर दाता दरबार हाजिरी के लिए आए थे। अंधेरे की वजह से बहू और पोती गिर गई। शोहर ने फोन करके बीवी के सेवरेज लाइन में गिरने की इत्तला दी थी। पुलिस ने हिरासत में लिए गए खातून के शौहर समेत 3 अफराद को रिहा कर दिया। डीआईजी ऑपरेशन फैसल कामरान कहते हैं आउटफॉल रोड से खातून की लाश मिली। सीसीटीवी फुटेज से शौहर की सारी बातें सच साबित हुई। तमाम इदारे मिलकर काम कर रहे हैं। वाक़े की इंक्वायरी के लिए हाई लेवल कमेटी बना दी है जो 24 घंटे में रिपोर्ट पेश करेगी। एडिशनल चीफ सेक्रेटरी अहमद रजा सर्वर कमेटी के कन्वीनर मुकर्रर। जिम्मेदारों का तयन और सिफारिशात रिपोर्ट का हिस्सा होंगी। इंक्वायरी कमेटी का जाए हादसा का दौरा। इब्तदाई तौर पर वाक़े का जायजा लिया। वज़ीर-ए-आला पंजाब का खुले मैन हॉल में खातून और बच्ची के गिरने का सख्त नोटिस। मुकम्मल तहकीकात का हुक्म दे दिया। जल्द से जल्द रिपोर्ट तलब। मरियम नवाज की हिदायत पर मुतल्लिका अफसरान मुअत्तल। डिप्टी डायरेक्टर टीपा शबीर हुसैन, प्रोजेक्ट डायरेक्टर जाहिद अब्बास को गफलत और कुताही पर मुअत्तल किया गया। वासा हुकाम को फौरी रिलीफ ऑपरेशन तेज करने के अहकामात भी दिए। मंडी बहाउद्दीन में वासु रोड पर पीरी सेल के मैन होल से 3 अफराद की लाशें बरामद। पुलिस के मुताबिक 6 मुलजमान पीटी सेल की तारें चोरी करने के लिए अंडरग्राउंड होल में उतरे। ढक्कन बंद हो जाने से 3 अफराद अंदर ही दम तोड़ गए। 3 को तारें चोरी करते हुए गिरफ्तार कर लिया गया। पुलिस की लाशें अस्पताल मुंतकिल करके मजीद तहकीकात जारी। है गुल प्लाजा की तहकीकाती रिपोर्ट की तफसील वज़ीर-ए-आला सिंध को पेश। इंतजामी अफसरान को हटाने की तैयारियां। मुराद अली शाह की ज़ेर सदारत इजलास में गफलत के जिम्मेदारों के खिलाफ सख्त कार्रवाई का फैसला। तहकीकात के लिए आज़ादाना कमेटी तश्कील दी जाएगी। इंक्वायरी रिपोर्ट का जायजा लेने के लिए कमेटी बनेगी। ओपोजिशन अरकान असम्बली और दीगर स्टेक होल्डर्स शामिल होंगे। बड़े फैसलों का बाज़ाब्ता ऐलान आज मुतवक्के। है गुल प्लाजा गवर्नर सिंध का जुडिशल कमीशन बनाने के लिए चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट को खत। कहते हैं सानहे गुल प्लाजा के मुतासरीन के साथ खड़े हैं। जुडिशल इंक्वायरी से आइंदा ऐसे वाक़यात रोके जा सकेंगे। 17 जनवरी को गुल प्लाजा में आग लगने से नाकाबिले तलाफी जानी नुकसान हुआ। गुल प्लाजा में आग लगने से अवाम में तशवीश है। जरूरत है कि मामले की शफाफ, आज़ादाना और काबिल एतमाद तहकीकात करवाई जाए। चौको छक्कों की बहार। पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया टकराने को तैयार। 3 टी20 मैचेस की सीरीज का पहला टाकरा आज कजाफी स्टेडियम में शाम 4 बजे होगा। टी20 सीरीज की ट्रॉफी की रुनमाई कर दी गई। ऑस्ट्रेलियाई कप्तान मिचेल मार्श पाकिस्तान पहुंचने पर खुशी से निहाल। न्यूज कॉन्फ्रेंस में कहा पाकिस्तान के खिलाफ सीरीज के लिए तैयार है। पाकिस्तान के फास्ट बॉलर्स की यादगार हिस्ट्री है। वर्ल्ड कप की तैयारी के लिए सीरीज इंतहाई अहम है। पाकिस्तान के पास बहुत अच्छे खिलाड़ी हैं। उम्मीद है बाबर आजम की बेहतरीन क्रिकेट देखने को मिलेगी। अपने मुल्क से बाहर खेलना चैलेंजिंग होता है। ट्रेविस हेड का टीम में होना हमारी खुशकिस्मती है। कौमी टीम के कप्तान सलमान अली आगा कहते हैं बाबर बिग बैश में परफॉर्म नहीं कर सके, इससे फर्क नहीं पड़ता। कंडीशंस मिलती हैं तो जारहाना खिलखिला जाता है। पाकिस्तानी टीम दुरुस्त समत में जा रही है। ये 3 मैचेस बहुत अहम हैं। किसी भी इंटरनेशनल टीम को आसान हरीफ नहीं समझते। ईरान पर अगला हमला पहले से बड़ा होगा। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की एक बार फिर धमकी। कहा ईरान ने मुआहिदा ना किया तो बदतरीन हमला करेंगे। एक बड़ा जंगी लश्कर ईरान की जानिब बढ़ रहा है। बहरी बेड़ा मिशन फौरी मुकम्मल करने का अहल है। उम्मीद है ईरान मुआहिदे पर बात करेगा। वक्त तेजी से खत्म हो रहा है। जोहरी हथियारों के बगैर ईरान तमाम फरीकों के लिए अच्छा है। ईरान को पहले भी कहा था डील कर ले। अमरीकी वजीर खारजा मार्को रूबियो ने ईरान में फिर मुजाहिरों का इम्कान जाहिर कर दिया। कहा ईरान के हालिया मुजाहिरों में हजारों अफराद हलाक हुए। ईरानी हुकूमत पहले से ज्यादा कमजोर हो गई। ईरान की मैशियत जवाल का शिकार है।
ایران کا پرامن جوہری پروگرام پر سمجھوتا نہ کرنے کا اعلان۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کہتے ہیں پرامن جوہری پروگرام ایران کا حق ہے۔ ایران نے ہمیشہ شفاف جوہری معاہدے کا خیر مقدم کیا۔ ایرانی فورسز جواب دینے کے لیے پوری طرح تیار ہیں۔ ایرانی سپریم لیڈر کے مشیر علی شامخانی کہتے ہیں حملہ ہوا تو امریکہ اسرائیل اور حماسی نشانہ ہوں گے۔ امریکہ کی جانب سے محدود حملے کی بات فریب ہے۔ امریکی حملے پر ایران کا رد عمل فوری، مکمل اور مثالی ہوگا۔ دشمن کے رویے اور نقل و حرکت پر نظر رکھے ہوئے ہیں۔ ایرانی پاسداران انقلاب کی ایک بار پھر امریکہ اور اسرائیل کو وارننگ، کہا دشمن کے ہر ممکن اقدام کے لیے منصوبہ موجود ہے۔ 12 روزہ جنگ سے ثابت ہو چکا ایران کے خلاف فوجی آپریشن ناکام ہے۔ جنگ کا ماحول بنا کر خوف پھیلانا اور بحری جہاز تعینات کرنا امریکہ کا پرانا حربہ ہے۔ ادھر فرانس کو پاسداران انقلاب کو دہشت گرد تنظیم قرار دینے کی حمایت کا اعلان۔ یورپی یونین کے وزرائے خارجہ کا اجلاس آج برسلز میں ہوگا۔ صدر مملکت کی یو اے ای کے نائب صدر شیخ محمد بن راشد آل مکتوم سے ملاقات۔ دورہ پاکستان کی دعوت دی۔ دو طرفہ برادرانہ تعلقات کو مزید مضبوط بنانے کا عزم کا اعادہ۔ معاشی، تجارتی اور سرمایہ کاری کے شعبوں میں تعاون کے فروغ پر تبادلہ خیال۔ آصف زرداری کی سیاحت، مالیت اور ٹیکنالوجیز میں دبئی کے غیر معمولی ترقی کی تعریف۔ مختلف شعبوں میں دبئی کے تجربات سے استفادہ کرنے کے امکانات پر بھی گفتگو۔ ملک کی بات آئے تو بنیاد مرصوص کی طرح متحد ہو جائیں۔ کوئی بات کہے آگ لگا دو تو کہو نو، میرا ملک میری ماں ہے، ماں کے ساتھ کوئی غداری نہیں کر سکتا۔ مریم نواز کا تقریب سے خطاب، کہا نوجوانوں کے ہاتھ میں پیٹرول بم نہیں لیپ ٹاپ ہونا چاہیے۔ جن علاقوں میں پانی نہیں، ان علاقوں کو ٹینکر مافیا کے حوالے نہیں کیا۔ واسا وہاں پانی فراہم کر رہا ہے۔ پرواز کارڈ روزگار اور اسکل ڈیولپمنٹ پورٹل کا اجراء۔ پرواز کارڈ کے ذریعے نوجوانوں کو 3 لاکھ روپے تک قرض دینے کا اعلان، کہا 50,000 نوجوانوں کو بلا سود قرض دیں گے۔ پرواز کارڈ کے ذریعے رقم کی فراہمی میں شفافیت کو یقینی بنایا جائے گا۔ نوجوانوں کو با اختیار بنانا ترجیح ہے۔ کوئی بھی نوجوان وسائل کی کمی کی وجہ سے پیچھے نہیں رہے گا۔ وادیاں، پہاڑ، درخت سب برف باری سے سفید۔ بلائی علاقوں میں برف باری نے ہر شے جما دی۔ مری میں سیاحوں کی موج مستی۔ آزاد کشمیر میں برف باری سے متعدد شاہراہیں بند۔ باغ اور پیر چناسی شاہراہ ٹریفک کے لیے بحال۔ لیپا ویلی شاہراہ کی بحالی کا کام جاری۔ مظفر آباد سے تاؤ بٹ سڑک کی کئی روز بعد بھی کھل نہ سکی۔ راولا کوٹ سے تولی پیر شاہ برف پڑنے سے بند۔ آزاد کشمیر میں شدید برف باری سے 19 گھر مکمل تباہ، 47 کو جزوی نقصان۔ پنجاب کے میدانی علاقوں میں دھند حد نگاہ کم ہونے سے موٹر ویز متعدد مقامات سے بند۔ M2 لاہور سے کوٹ مومن اور M3 پر فیض پور سے جڑاوالا تک گاڑیوں کا داخلہ ممنوع۔ اور امریکہ میں سردی کی شدید لہر برقرار۔ مختلف حادثات میں ہلاکتوں کی تعداد 65 ہو گئی۔ شدید سردی کی لہر اگلے ہفتے تک برقرار رہنے کا امکان۔ امریکی میڈیا کے مطابق شکاگو میں درجہ حرارت -14، کلیولینڈ میں -11 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ ٹینیسی اور میسیسپی میں 1 لاکھ سے زائد صارفین بجلی سے محروم۔ برفانی طوفان کے بعد فضائی سفر بدستور متاثر، سینکڑوں پروازیں منسوخ۔ 24 گھنٹے میں امریکن ایئر لائنز کی 653 پروازیں منسوخ ہوئیں۔ 1077 تاخیر کا شکار ہوئی۔ ڈالس فورٹ ورتھ ایئرپورٹ پر برف باری اور بارش سے فلائٹ آپریشن متاثر۔